मेमन, आपकी क्या राय है? देखिए लीना, पहली चीज़ तो ये है कि एक्चुअली प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर हमने जो है जब ये आया था तो हमने इसकी तारीफ भी की थी, क्योंकि वाकई ही जो एक वन मैन शो और एक जो डिक्टेटरशिप थी चीफ जस्टिस की, उसको ख़त्म किया गया वेरी ट्रांसपेरेंट तरीके से। और जो सीनियरिटी का प्रिंसिपल था, इसके ऊपर मैंने उस दिन भी बात ये की थी कि एक्चुअली अगर कोई आपने वो एक नहीं है अवेलेबल, तो फिर आप नेक्स्ट सीनियर को लेना चाहिए। ये नहीं हो सकता जो चीफ जस्टिस की डिस्क्रेशन और जिस तरीके से हुआ। फिर ये ऑर्डिनेंसेस पे तो वैसे ही मुझे बहुत ज़्यादा हमें तहफ़्फ़ुज़ात, इस पर हम पहले भी शो पर बात कर चुके हैं, ऑर्डिनेंस के थ्रू क्यों कोई इस तरह की चीज आ रही है। तो ये खत के अंदर कोई ऐसी चीज नहीं है, लेकिन और बाकी इसके ऊपर एक्चुअली बैठनी चाहिए फुल बेंच, और इसके ऊपर एक पूरी डिबेट और ये होना चाहिए, क्योंकि देखिए बात ये है कि प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर की वजह से ही जो एक इंडिपेंडेंस ऑफ जुडिशरी की हम बात कर रहे थे, एक हम कर रहे थे कि चीफ जस्टिस का रोल जो है खत्म हो गया, या वो एक बंदा कंट्रोल नहीं कर सकता मास्टर रोस्टर बनकर, ये सारा कुछ। तो ये चीज वाकई ही बहुत सवालात उठाती है कि ये इस तरीके से क्यों आया। अच्छा, जो लोग जस्टिस मंसूर अली शाह साहब को जानते हुए कहते हैं कि क्योंकि उन्होंने खुद अपनी राय का इजहार कर दिया है इस खत के थ्रू, तो ये जो है इसकी पॉसिबिलिटी है कि वो अपने आप को रिक्यूज कर दें इस फुल बेंच से। और जब वो अपने आप को रिक्यूज करेंगे तो शायद ये भी डिमांड साथ साथ होगी कि काजी फाइज ईसा साहब भी इस बेंच से अपने आप को रिक्यूज करें, क्योंकि जाहिर बात है ये डायरेक्टली इफेक्ट करता है उनको। उसके अलावा अलबत्ता लीगल फ्रेटर्निटी ये भी कहती है कि अगर जो फुल बेंच होगा उसके अंदर जस्टिस मुनीब साहब और जस्टिस अमीनुद्दीन है, ये दो का भी एक होगा कि क्या इनको भी बेंच पे बैठना चाहिए कि नहीं। लेकिन हाँ, फुल बेंच जरूर बैठना चाहिए, बेंच इसके ऊपर ये बात होनी चाहिए, क्योंकि ये ऑर्डिनेंसेस के थ्रू इस तरीके से आप इंडिपेंडेंस ऑफ जुडिशरी को खत्म नहीं कर सकते, या आप वापस चीफ जस्टिस को वो डिक्टेटोरियल पावर्स नहीं दे सकते। लेकिन मेमन साहब ने बड़ा बुनियादी नुक्ता उठाया और बड़ी अहम बात है कि जैसे हम ये बात करते हैं कि अदलिया के फैसलों के ऊपर अमल दरामद होना चाहिए, गलत या सही, अगर पार्लियामेंट ने कानून साजी कर दी उसके ऊपर भी आप अमल दरामद करें, और उसके बाद फिर जो अलीना, ऐसी कौन सी इमरजेंसी थी कि ये ऑर्डिनेंस के थ्रू इस तरीके से आपने प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर का इस तरह जो आप खुद ही लाए? ये भी बात सही है कि ये पिछली हुकूमत पीडीएम की थी, वही बात करते थे कि हम अदलिया की आजादी के लिए, हम नहीं चाहते। ये सवाल हम आप उठा सकते हैं ना एज अ वॉच डॉग, ये सवाल हम आप उठा सकते हैं कि जिसने अमल दरामद करने क्या उसका ये सवाल उठाना मौजू होता। तो पहले भी ये बात की थी कि ऑर्डिनेंस जो है ऑर्डिनेंस के थ्रू होनी नहीं चाहिए। आप ये कह रही है, अच्छा आप मंसूर अली शाह साहब के लेटर की बात करिए, मेरे ख्याल में इस लेटर के अंदर एलिना कोई ऐसी बुराई नहीं है, नहीं जो उन्होंने तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार किया है। मैं तो इस उसूली मौक़िफ़ पे बात कर रही हूँ कि जो मंसूर शाह साहब ऑब्जेक्शन कर रहे हैं कि आप उसके ऊपर अमल दरामद करने से पहले फुल कोर्ट का इजलास बुला लेते या आप वेट कर लेते, इतनी जल्दबाजी नहीं थी। अगर कर दिया ऑर्डिनेंस के ऊपर अमल दरामद तो इसमें क्या कबाहत है? देखिए लेना, मसला ये है कि सर जो जुडिशरी के अंदर तो हमने देखा है कि जो एक चल रही है टग ऑफ वॉर जुडिशरी के अंदर भी चल रही है। और अच्छा, जो अनफॉर्चुनेट चीज़ है वो ये है कि जो पिछले हम देखते थे, जब हम पहले देखते थे तो उसमें होता था कि या लिबरल प्रोग्रेसिव या वो जो इस्टेब्लिशमेंट के साथ जिनके ताल्लुकात होते थे, इसके अंदर हम वो लोग देख रहे हैं कि जो एक्चुअली एक प्रिंसिपल स्टैंड भी लेते रहे, लेकिन उनके डिसएग्रीमेंट्स हैं कुछ चीज़ों के ऊपर। तो उसके अंदर जो ये टग ऑफ वॉर और ये अदलिया के अंदर जो एक लड़ाई हो रही है, ये भी कोई इतनी अच्छी चीज़ नहीं। लेकिन हाँ, वाकई सामने आ रही है, सामने बाहर ओपनली कर रहे हैं। अच्छा, फखर भी कुछ ऐड करना चाह रहे हैं काफी देर से। ठीक है, फखर काफी देर से कुछ ऐड करना चाह रहे हैं। फिर फखर, मेरा आपसे एक सवाल भी है, आप पहले बताएं क्या कह रहे थे? अलीना, देखें, मेमल कह रही हैं कि ऐसी क्या इमरजेंसी थी कि ये इनको हुकूमत को ऑर्डिनेंस लाना पड़ा। देखें, इमरजेंसी ये है कि ये जो चीफ जस्टिस हैं इनका टेन्योर रह गया 1 से 1.5 महीना रह गया है, उसके बाद इन्होंने रिटायर होना है। अब ये 1 से 1.5 महीने पहले जो है ये 3 रुकनी जो कमेटी है उसमें से एक जज अगर आना छोड़ दे या वो किसी वजह से छुट्टियों पर चला जाए, तो इसका मतलब ये है कि सुप्रीम कोर्ट का कोई रोस्टर जारी नहीं होगा, कोई बेंच कॉन्स्टिट्यूट नहीं होंगे, केस कहाँ फिक्स करने हैं, किस बेंच के सामने फिक्स करने हैं, ये कमेटी क्योंकि मिल ही नहीं रही होगी और ये फैसले नहीं हो रहे होंगे। तो 1-1.5 महीना, तो इसका मतलब ये है प्रैक्टिकली आप अदालत को, सुप्रीम कोर्ट को बंद कर दें, उसके बाद जो है फिर ये नया कोई चीफ जस्टिस आएगा तो उसके बाद जो है नए रोस्टर होंगे। तो इमरजेंसी ये है। जहाँ तक बात ये है कि ये ऑर्डिनेंस लाने की जो क्यों लाया गया है, देखें, जो भी इदारे होते हैं उनके फंक्शंस को स्मूथली ऑपरेट करने के लिए ये कवानीन बनाए जाते हैं। जब ये प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट बनाया गया था तो उसमें एक बुनियादी
حکم رہ گیا جو کہ میں سمجھتا ہوں کہ یہ ان کو ہر پہلو کے دیکھنے کے بعد ہی وہ شامل کرنا چاہیے تھا، وہ یہ تھا کہ اگر یہ 3 رکنی جو کمیٹی ہے اس میں سے کوئی ایبسنٹ ہوگا تو اس کی ریپلیسمنٹ کون ہوگا، یہ اس پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ میں نہیں تھا۔ منصور صاحب اپنے خط میں ہی لکھتے ہیں کہ عدلیہ کا انٹرنل معاملہ ہے وہ ریگولیٹ کر سکتے تھے، اور دوسرا آپ جو بات کر رہے ہیں نا وہ خط کا 5واں پوائنٹ پڑھیں، اس میں یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ منیب اختر صاحب تو تمام تر میٹنگز کے لیے تقریباً حاضر ہی ہوتے تھے اور بلکہ پچھلی میٹنگ میں بھی آئے تھے۔ دیکھیں اس میں یہ جو منصور علی شاہ صاحب کی طرف سے یہ بتایا گیا ہے، لیکن یہ بھی جو رپورٹ ہوا تھا کہ شاید جسٹس منیب اختر صاحب چھٹیوں پہ یا یہ جو درمیان میں بھی جو کیسز فکس ہونے تھے خاص طور کے اوپر اس کا جو ریویو پٹیشن تھی اس طرح کے، تو یہ ججز کی چھٹیوں کی وجہ سے یہ ایسا نہیں ہو سکتا کہ یہ آپ کمیٹی نہ ملے اور پھر کوئی بینچز کی فکسیشن، کیونکہ کچھ ججز چھٹیوں پہ تھے لیکن اس کے باوجود بھی کچھ نہ کچھ بینچز کام کرتے ہیں، تو یہ ایک بنیادی لیکونہ تھا جس کو جو سالو ہر صورت میں کرنا تھا۔ اور میرا اگر یہ ہو جاتا کہ چھٹیوں پہ ہے تو اس صورت میں جج سے پوچھ کے کوئی تھرڈ جج رکھ لیتے، آپ نے تو قانون بدل دیا، ایک کو نکال دیا، ایک کو نظر انداز کر دیا، 5واں لے لیا۔ یہ ججز خود سے جو ہے وہ نہیں کر سکتے، یہ آپ کو قانون میں باقاعدہ اس کے تحت ہی اگر ترمیمی اس حوالے سے آرڈیننس آتا کہ بھئی اگر کوئی جج چھٹیوں پر ہے، اویلیبل نہیں ہے، تو اس کی جگہ چیف جسٹس کسی جج کو نامزد کر سکتے، یہ تو پھر تو ٹھیک تھا۔ نہیں، آپ نے کہا ہے کہ سیکنڈ والے کو نکال دیا، آپ نے کہا کہ اب تھرڈ جو ہے وہ چیف جسٹس اپنا نامزد کردہ جج لائے گا، یہ قانون ہوا ہے جس کے لیے، اور پھر اس میں یا افریدی صاحب کو نظر انداز کیا گیا، امین الدین صاحب کو لیا گیا۔ اس پہ ہو سکتا ہے کہ یہ سیکنڈ موسٹ جو سینئر جج ہے وہ کیا جاتا، لیکن ریپلیسمنٹ اس کی اس لیے ضرورت تھی کہ یہ اس طرح پھر سپریم کورٹ کے جو فنکشنز ہیں وہ پراپر کام نہیں کرتے۔ لیکن مجھے ایک چیز بتا دیں فخر، کیونکہ آپ ان چیزوں کو رپورٹ بھی کرتے ہیں، یہ جو خط و کتابت ہوتی ہے سپریم کورٹ کے سیکرٹری کی، چیف جسٹس کی، اپنے دیگر فیلو ججز سے، جو ہم نے پچھلے کچھ دنوں میں بھی دیکھی، یہ ساری کی ساری خفیہ ہوتی ہے، یہ انٹرنل ہوتی ہے، پبلک نہیں ہوتی، یا پھر اس میں کوئی قباحت نہیں ہے کہ آج منظر عام پر ہمارے سامنے ہے سب؟ علینا، یہ جو ٹرینڈ ہے یہ میرا خیال ہے قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے دور سے شروع ہوا تھا، جب ان کو بار بار ایک تو جو بینچز میں نہیں بٹھایا جاتا تھا، جتنے بھی اہم جو پچھلے 2 سالوں میں جو سابقہ چیف جسٹس تھے ان کے دور میں ان کو اگنور کیا جا رہا تھا، تب انہوں نے یہ ایک سلسلہ شروع کیا تھا۔ یہی جسٹیفیکیشن وہ جسٹس منصور علی شاہ کے خط کی بھی دے رہے ہیں، لیکن جو میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو ان کے انٹرنل معاملات ہیں یہ اس سے عدلیہ جو ہے وہ پاورفل ہونے کی بجائے مزید کمزور ہوگی، کیونکہ یہ عوام کو بھی اب سمجھ آ رہا ہے کہ شاید سر تو پھر آج جب یہ ساری خط و کتابت اسی طریقے سے ہو رہی ہے تو یہ کیا پیغام ہے؟ یہ بڑا کمزور کر رہا ہے، یہ پیغام ایسا ہے کہ یہ جوڈیشری تقسیم ہے، یہ ہر ایک نے اپنی سائٹس لی ہوئی ہے، یہ پیغام عوام کے لیے اچھا نہیں ہے، خاص طور کے اوپر عدلیہ کی طرف سے۔ کوئکلی اگر کوئی کامنٹ کرنا چاہے اس کے اوپر، محمل بھٹی صاحب، صافی صاحب۔ میں تو اس پہ اتنا ہی ایک ہی فکرہ ذہن میں آ رہا ہے کہ جیسا کرو گے ویسا بھرو گے، جو بیجو گے وہ کاٹو گے۔ ویسے کیا یہ کہنا جائز ہوگا محمل یا صافی صاحب؟ جی بالکل بالکل جائز بیجو گے نہیں، جو بوئیں گے وہ کاٹیں گے۔ علینا دیکھیں میرے سر انہوں نے پہلے ہی بتا دیا تھا، دیکھو میں کرتا کیا ہوں، ان کو آج چھٹی ہے۔ چلے ٹھیک ہے جی۔